बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। आज 25 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन है। आज की ख़बरों के साथ नाज़रीन हाजिर हैं। पाक अफ़गान सरहद पे एक बड़ा हमला हुआ है। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान से जो तश्कील करदा दहशत गर्दों का ग्रुप था उसको पाकिस्तान ने घेर लिया, निशाना बनाया। 3 खुदकुश हमलावर समेत 13 शिद्दत पसंद दहशत गर्दों को पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने बॉर्डर पे ही हलाक कर दिया। इसमें नाज़रीन 3 खुदकुश हमलावर थे। तमाम तर बॉडीज़ को जो है वो पाकिस्तान ने अपनी तहवील में ले लिया है और शनाख्त के लिए भिजवा दिया गया है। इस हवाले से बात करेंगे। साथ पाकिस्तान ने एक अफ़गानिस्तान के हवाले से अपनी पॉलिसी जो है बड़ी क्लियर कर दी है। पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के मुज़ाकरात अगर नाकाम होते हैं तो पाकिस्तान ने ऐलान किया कि फिर खुले हमले होंगे, खुली जंग होगी। इस हवाले से बात करेंगे। साथ नाज़रीन तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने TLP पे जो पाबंदी लगाई है उसकी मज़म्मत की और एक प्रेस रिलीज़ जारी करके उनकी हिमायत का ऐलान किया है। इस हवाले से बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और इस टाइम पे सूबा जो है वो दहशतगर्दी की जद में है। इस हवाले से बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले देखने वालों से गुजारिश है हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप दोस्तों के बायस जो है वो हमारा चैनल आगे जा रहा है। नाज़रीन माज़रत के साथ कुछ अपनी मसरूफियात के बायस दुबई शारजा आना हुआ और चंद दिन में इंशाल्लाह वापसी होगी। फ़िलहाल के लिए मुख्तलिफ़ जगहों से अपनी वीडियो टाइम निकाल के जो है वीडियो अपलोड करते हैं, जिसके लिए माज़रत ख्वाह हूँ। नाज़रीन पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो सरहद है शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाका जो है स्पिन वाम का इलाका है हसन खेल, वहाँ पे पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस, चूँकि अब पाकिस्तान की जो चौकियाँ हैं बॉर्डर पे, वहाँ पे पाकिस्तान ने एक तो कोडकाप्टर और साथ जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने ड्रोन जो है वो बाकायदा वहाँ पे देखते हैं कि बॉर्डर पे नकलो हरकत जो है उसको मॉनिटर करते हैं। पाकिस्तान ने इनको मॉनिटर किया। पाकिस्तान के दिफाई जो आलात थे उससे इस ग्रुप का, इस तश्कील का पता चला कि ये अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान में दाखिले की कोशिश कर रहे हैं। उसमें 3 खुदकुश हमलावर भी थे। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसको घेर लिया और उनको निशाना बनाया। दोनों अतराफ से झड़प भी हुई। पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने 3 खुदकुश हमलावर समेत जो उस टाइम पे बारूद के साथ अपने आप को उड़ाया, पाकिस्तान ने 13 शिद्दत पसंदों को जो है वो हलाक कर दिया है। उनकी बॉडीज़ को रिकवर कर लिया गया है। पाकिस्तान की साइड पे उनकी बॉडी पड़ी थी और शनाख्त के लिए भिजवा दिया गया है। शनाख्त नाज़रीन इसलिए ज़रूरी होती है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की है, कलदम है, मगर इनमें ज़्यादातर अफ़गान तालिबान के जंगजू भी हैं और देखा जाएगा कि इसमें कहीं इनके सीनियर कमांडर वगैरह तो नहीं है। इनकी मुकम्मल आइडेंटिफिकेशन की जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा में नाज़रीन इस टाइम पे शिद्दत पसंदों के डेरे हैं, स्पेशली जनूबी अजला में। आज भी एक वीडियो सामने आई थी जो हमने अपनी व्लॉग में शेयर भी की है। ज़िला खैबर का इलाका है वादी तीरा, जहाँ शिद्दत पसंद दहशतगर्दों का गढ़ माना जाता है। वहाँ पे उनका कंट्रोल ज़्यादा है और ये जो पाकिस्तान तहरीक तालिबान के जितने भी शिद्दत पसंद जंगजू हैं नाज़रीन, ये हमारे पाकिस्तान के ही रिहायशी हैं और ये इस ग्रुप में शामिल हो गए हैं। कोई 2007 से है, कोई 2008 से है। तो वादी तीरा जो है इस टाइम पे नाज़रीन शिद्दत पसंदों का गढ़ है। वहाँ पे शिद्दत पसंदों की कार्रवाइयाँ हो रही है। उनकी ज़्यादा ठिकाने जो है वो वादी तीरा में ज़िला खैबर में मौजूद हैं। वहाँ पे उन्होंने एक फ़ुटबॉल मैच में जो जमीयत उलमा इस्लाम ने अरेंज किया था उसमें उन्होंने बाकायदा एक मेहमान खुसूसी के तौर पे उसको दावत दी गई थी या वो ज़बरदस्ती आ गए थे। उन्होंने बाकायदा बतौर मेहमान खुसूसी आवाम को जो है वहाँ पे तकरीर की और धमकियाँ भी दी कि सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ देने पे उनके साथ ये हो सकता है। तो सिक्योरिटी फोर्सेस को और सूबाई हुकूमत को इसका नोटिस लेना चाहिए। आपके ज़िले में, आपके सूबे में एक ज़िला है ज़िला खैबर, जहाँ पे शिद्दत पसंदों का होल्ड ज़्यादा है। इस तरह शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, ये देखें शुमाली वज़ीरिस्तान में भी अफ़गानिस्तान से लोग फिर एक बार आ रहे थे। तो ये अफ़गानिस्तान से नाज़रीन ज़्यादातर शिद्दत पसंद जो पाकिस्तान के तालिबान हैं, जो 2015 में कुछ गए हैं, कुछ उससे पहले गए हैं, कुछ उसके बाद गए, मगर 2015-2014 में ज़रब-ए-अज़म ऑपरेशन में 20 से 25 हज़ार फैमिलीज़ गई थी पाकिस्तान से। अफ़गान तालिबान उनको पाकिस्तान के महाजिरीन के नाम से पुकारते हैं। पाकिस्तान उनकी हवालगी का मुतालबा करता है, मगर अफ़गान तालिबान उनको हवाले नहीं करते कि ये हमारे मेहमान हैं। तो बाकायदा अफ़गानिस्तान में अड्डे हैं, वहाँ से
کمانڈر جو ہے ہدایات دیتے ہیں اور اس ہدایات پہ پھر جو ہے عمل کیا جاتا ہے۔ ضلع خیبر میں بھی ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا کہ ضلع خیبر میں جب قبائلی عمائدین جرگہ لے کے شدت پسندوں کے ٹھکانوں پہ گئے تھے تو انہوں نے صاف کہہ دیا تھا کہ ہم اپنے کمانڈر سے افغانستان میں بات کریں گے، پھر آپ کو بتا دیں گے۔ 2-3 دن بعد انہوں نے کمانڈر سے بات کی اور قبائلی عمائدین کو جو ہے وہ انفارم کر دیا کہ ٹھیک ہے ہم نکل جائیں گے۔ اس کے بعد پھر حالات انہوں نے خراب کر دیے تیرا میں 1-1.5 ماہ بعد۔ مگر ناظرین یہاں پہ جتنے بھی جرگے ہو رہے ہیں پھر جرگوں کی وائلیشن ہوتی ہے اور قبائلی علاقوں میں زیادہ تر جرگوں سے کام نکالے جاتے ہیں۔ مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ناظرین ریاستی معاملات میں آپ کو ریاست کی ریٹ بحال کرنا ہوگی، مگر وہاں پہ وہ ناکے لگا کے چیکنگ کرتے ہیں۔ اب یہ جو واقعہ ہوا ہے ضلع خیبر میں کہ میچ کے دوران مہمان خصوصی کے طور پہ عوام کے سامنے آ کے ایک تقریر کرنا، ان کو وہاں پہ دھمکیاں دینا، ان کو بتانا کہ آپ کو ہم کچھ نہیں کہہ رہے اور اگر آپ نے حکومت کا ساتھ دیا، اس طرح کی باتیں اگر وہاں پہ ہوتی ہیں اور آزادانہ طور پہ ہوتی ہیں اور سیکیورٹی نہیں ہوتی، پھر بڑا اثر کرتی ہے ناظرین۔ تو یہ افغانستان کے جو علاقے ٹچ ہیں، باجوڑ کا جو علاقہ ہے، لوئے ماموند اور ماموند، یہ بالکل 7 تحصیلیں 6 تحصیلیں باقی جو ہیں وہ باجوڑ کی ٹھیک ہیں۔ ان 2 تحصیلوں میں جو ہے وہ مسئلہ چلا آ رہا ہے جہاں پہ آپریشن بھی چل رہا ہے۔ شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان میں کئی بار جو ہے وہ کرفیو لگایا گیا، کبھی اٹھا لیا جاتا ہے، کبھی دوبارہ کرفیو لگا دی جاتی ہے، دفعہ 144 لگا دی جاتی ہے، چیکنگ ہوتی ہے، مگر وہاں پہ یہ بارڈر کے علاقوں سے پاکستان میں داخل ہوتے ہیں۔ تو پاکستان کے جتنے بھی کورم کا علاقہ ہے وہاں سے داخل ہوتے ہیں، جو چترال اور دیر کے علاقے ہیں وہاں سے یہ افغان اور پاکستان تحریک طالبان کے جنگجو جو ہیں وہ پاکستان میں داخل ہوتے ہیں۔ ساتھ ناظرین مذاکرات چل رہے ہیں پاکستان کے اور افغانستان کی اس ٹائم پہ استنبول میں۔ آج پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایک کلیئر بیان دیا ہے۔ مذاکرات ابھی چل رہے ہیں مگر ساتھ انہوں نے بیان داغا ہے کہ اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو پاکستان پھر کھلے حملے کرے گا، کھلی جنگ کی طرف جائے گا۔ تو یہ ایک بڑا کلیئر میسج ہے افغانستان کے لیے۔ بہرحال وزیر دفاع نے مذاکرات سے پہلے ایک بڑا اعلان کر دیا ہے، تھوڑی سی احتیاط ضروری ہے، پڑوسی ملک ہے اور جنگ دونوں ممالک کے لیے جو ہے وہ اس ٹائم پہ بہتر نہیں ہے۔ آپ جتنا سپیس وہاں پہ انڈیا کے لیے چھوڑیں گے وہاں پہ انڈیا پاؤں جمائے گا آہستہ آہستہ۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اشرف غنی اور حامد کرزئی کے بعد نریندر مودی کی جو سرکار ہے وہ افغانستان میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے۔ وہی طالبان جن کے خلاف وہ بات کیا کرتے تھے 2021 میں، اب جو ہے کھل کے ان کی حمایت کر رہے ہیں اور سفارت خانہ بھی ہے وہاں پہ کھول لیا ہے کابل میں۔ اور کرن یادو جو 18 ماہ وہاں پہ تکنیکی مشن کے سربراہ رہے، ان کو ناظم الامور مقرر کیا گیا ہے۔ تو اب وہ وہاں پہ پنجے گاڑ رہا ہے اور اس کے پنجے گاڑنے کی وجہ ناظرین یہی ہے کہ وہ پاک افغان بارڈر کو یہیں سے پاکستان کے دوسرے صوبے جو ہیں ان پہ نظر رکھنا اور وہاں پہ انتشار اور انسرجنسی جیسے حالات پیدا کرنا ان کے لیے آسان ہو جائے گا۔ تو پاکستان کو انڈیا کو سپیس نہیں دینے چاہیے۔ طالبان کے ساتھ ڈائلاگ بڑی ضروری ہیں، ہونی چاہیے۔ پڑوس میں ہیں، پڑوسیوں کو آپ بدل نہیں سکتے، اٹھا کے دوسری جگہ پہ نہیں رکھ سکتے، آپ کو ان کے ساتھ گزارا کرنا پڑے گا۔ تو پاکستان کو دیکھنا پڑے گا اس حوالے سے۔ وزیر دفاع کا بیان جو ہے وہ اس ٹائم پہ انتہائی سخت ہے۔ افغانستان کی موجودہ حکومت طالبان رجیم جو ہے جو پاکستان کی مسلسل کمپلینٹ کے بعد بھی پاکستان میں دہشت گردی پہ تلا ہوا ہے۔ چین ہو گیا، روس ہو گیا، وسطی ایشیا کے ممالک ہو گئے، قطر ہو گیا، سعودی عرب ہو گیا، ایون امریکہ ہو گیا، ان کی نظر جو ہے وہ اس ٹائم پہ افغان طالبان پہ ہے اور سخت میسیج ان کو کنوے کر رہے ہیں۔ پاکستان کے حوالے سے جو پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے، جو 20 سے زائد تنظیمیں اس ٹائم پہ افغانستان میں دہشت گردی کی ہیں، اس حوالے سے دنیا پریشان ہے کہ پورے خطے کو اور پوری دنیا کو اس ٹائم پہ مسائل آ رہے ہیں کہ دہشت گردی کا اڈا ایک بار پھر افغانستان بنا ہوا ہے۔ تو پوری دنیا کی نظریں افغانستان پہ ہیں اور افغانستان کو یہ موجودہ طالبان کا دوسرا دور ہے۔ 1994 میں ملا عمر نے حکومت کی، اس کے بعد یہ ان کا دوسرا دور ہے۔ ان میں ان کو اس دور میں تھوڑا سا ان کو اپنی عوام پہ توجہ دینی ہوگی، لڑکیوں کی تعلیم پہ جو پابندی انہوں نے لگائی ہے اس کو دیکھنا پڑے گا۔ زیادہ تر لوگ اس سے پریشان ہیں اور افغان طالبان کی حکومت میں خواتین پہ جو پابندیاں ہیں ان کو اٹھانی پڑیں گی۔ کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوتے ہیں، ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔